नसीहत कर रहा था तो उसने कहा, बेटा खुदा के साथ किसी को शरीक ना करना। हक ये है कि शिर्क बहुत बड़ा जुल्म है, और ये हकीकत है कि हमने इंसान को अपने वालिदैन का हक पहचानने की खुद ताकीद की है। उसकी माँ ने ज़ोफ पर ज़ोफ उठाकर उसे अपने पेट में रखा और 2 साल उसका दूध छूटने में लगे। इसीलिए हमने उसको नसीहत की कि मेरा शुक्र कर और अपने वालिदैन का शुक्र बजा ला। मेरी ही तरफ तुझे पलटना है, लेकिन अगर वो तुझ पर दबाव डालें कि मेरे साथ तू किसी ऐसे को शरीक करे जिसे तू नहीं जानता, तो उनकी बात हरगिज ना मान। दुनिया में उनके साथ नेक बर्ताव करता रहे, मगर पैरवी उस शख्स के रास्ते की कर जिसने मेरी तरफ रुजू किया है। फिर तुम सबको पलटना मेरी ही तरफ है। उस वक्त मैं तुम्हें बता दूंगा कि तुम कैसे अमल कर रहे थे। और लुकमान अलैहिस्सलाम ने कहा था कि बेटा, कोई चीज राय के दाने के बराबर भी हो और किसी चट्टान में या आसमानों या जमीन में कहीं छुपी हुई हो, अल्लाह उसे निकाल लाएगा। वो बारीक बीन और बाखबर है। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अब जनाब इलियास साहब से मैं गुजारिश करता हूं कि इलियास साहब अपना जो कुछ ये कोई बात कर रहे हैं, कुछ भी आवाज सुने नहीं आ रही, जरा आप थोड़ा दूर हट के बात करेंगे तो मेहरबानी होगी। आवाज नहीं आ रही आप? हेलो, आपकी आवाज आ रही, थोड़ा माइक दूर रख के बात करिए, बोल रहे। अच्छा, अब आवाज आ रही मेरी? जी जी आ रही। इलियास साहब अगर हों तो इलियास साहब अपना मुताला पेश कर सकते हैं। इलियास अहमद साहब। इलियास साहब। जी साहब, आवाज आ रही मेरी आपको? जी जी जी। कितने मिनट का टाइम है पूछा में? आपके लिए इंशाल्लाह 8 मिनट बाकी हैं। 8 मिनट के लिए आपका वक्त है। अच्छा, जज़ाकल्लाह खैर। तो फिर मैं तिलावत तर्जुमानी तो नहीं करूंगा इंशाल्लाह? नहीं जरूरत नहीं, खाली उसका जिस्ट पेश कर दीजिए आप। इंशाल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। थोड़ा अगर हम पीछे से आएंगे तो देखिए, पिछली आयतों से जो हम पहली आयत से पढ़े, हिकमत से लबरेज किताब का जिक्र था, जिसमें हिदायत और रहमत बनेगी ईमान और सालेह करने वालों के लिए, जो ईमान लाकर रब से ताल्लुक़ और रब के बंदों से ताल्लुक़ की दुरुस्ती की हम वक्त कोशिश करते रहेंगे। इस वजह से होता है कि उनका आखिरत का यकीन जो है, किताब बताई थी कि कामिल होता है इनका यकीन। चुनाचे रब के लिए, उन ऐसे लोगों के लिए रब ने खुशखबरी भी दी थी पिछली आयतों में कि यही हिदायत पर हैं और यही हक़ीक़त में कामयाबी से हमकिनार होंगे। इसके बाद की आयतों में इस कुरान पर ईमान नहीं लाने वालों का जिक्र था कि उनका रवैया बयान किया गया था कि ये लोग इस फितरी दावत पर गौर फिक्र और लब्बैक कहने की बजाय अपनी नफ्सानी ख्वाहिश के पीछे इस दावत को नीचा दिखाने के लिए और सहारे जो कि लाहुल हदीस का जिक्र था उसका सहारा लेके फिर उनका जो पर्सनल रवैया था वो बताए थे कि तकब्बर और मुंह मोड़ते ये लोग। मुखालिफ की वजह जो है न तो कोई इल्म थी और न कोई दलील, बल्कि अपनी नफ्सानी ख्वाहिश और हरदर्मी पर ये जो है अपनी मुखालिफत कर रहे थे, जिसका अंजाम कुरान बताया था कि अज़ाब अलीम की शक्ल में ये जो है फेस करेंगे। उसके बाद कायनात की तख्लीक का जिक्र किया गया था कि आसमान, ज़मीन, पहाड़, बारिश, इन सब को अल्लाह ताला वहदानियत की दलील पेश करके मुशरिकीन के सामने एक सवाल रखे थे कि जितनी जो है चीज़ें बयान हुई हैं, इसकी पैदाइश में तुम्हारे शुक्र का 1% भी दखल नहीं है, तो फिर किस बिना पर, किस दलील पर जो है इनकी इबादत जो है जायज़ ठहराते। चुनांचे ये बात से साबित हुआ कि वहदानियत की दावत ही फितरी और अमली है, और बल्कि इनको बताया गया कि अगर ये रवैया रहेगा तो बिल्कुल जो है नुकसान और अदाब मुहीन का सबब बनेगी। इसके बाद जो है वहदानियत की दलील के लिए एक ऐसी हस्ती का जिक्र कुरान करता है जिस पे खुद मुशरिकीन मक्का और मक्के के सारे यानी जो
عرب دنیا میں ان کو کافی جو ہے عقل مند اور حکیم مانا جاتا تھا. ان کی بات رکھ کر جو ہے 2 چیزوں کی طرف آپ کو اور میرے کو رہنمائی کر دی گئی. ایک تو ان کے لیے یہ ہے کہ اتنا جو ہے عقل مند آدمی بھی وہی بات پیش کر رہا ہے جو ہمارا نبی آج تمہارے سامنے پیش کر رہا ہے. آپ کی آواز تھوڑی اسٹرک ہو رہی ہے. اچھا اب آواز میری صاف ہے؟ اب آواز صاف ہے میری؟ آ رہی ہے آپ کو آواز؟ ہیلو ہیلو شروع کر. آپ جاری رکھیے آپ. آواز نہیں آ رہی تو پھر بیچ میں ڈسٹرب ہونا کہ لوگوں کی آواز نہیں آ رہی بولو. ذرا آپ مائک کو ذرا دور رکھیے, آپ وہ کیجیے. بسم اللہ. نہیں میں ذکر کر رہا تھا کہ لقمان کا ذکر کیا گیا اس میں, وہ زمین و آسمان کی تخلیق کے لیے وحدانیت کا ذکر کر کے پھر قرآن جو ہے میرے اور آپ کے سامنے حضرت لقمان کا ذکر کر کے وحدانیت کو ثابت اس شکل میں کر رہا ہے. تو مشرکین کے سامنے یہ بات لا رہا ہے قرآن کہ تمہارے معاشرے میں ایک بہت ہی عقل مند آدمی, آواز بہت اسٹرک ہو رہی ہے, ذرا آپ کے دور پاس رکھ کے بات. صرف آپ کے پاس سے اسٹک ہو رہی نا, میں دوسرے کے پاس سے نہیں ہے. بہرحال لقمان کا ذکر جو ہے ابھی جی حضرت لقمان کا ذکر جو کیا گیا اس کے جی 2 جو ہے نا, ایک تو یہ کہ مشرکین مکہ کے سامنے یہ بات جو ہے دلیل کے طور پہ رکھی گئی کہ تمہارے معاشرے میں جو عقل مند آدمی جس کو تم خود عقل مند مانتے ہو, حکیم مانتے ہو, وہی بات پیش کر رہا ہے جو آج ہمارا نبی تمہارے سامنے پیش کر رہا ہے. عقل کا تقاضا کیا ہے کہ وہ یہ بات مان لی جائے. میرے اور آپ کے لیے بھی جو ہے لقمان کا ذکر اس لیے کیا گیا کہ ایک ذمہ دار باپ, تقریباً ہمارے پاس جو بھی لوگ ہیں باپ بنے ہوئے ہیں, ماں بنے ہوئے ہیں, تو ان کی اولین ذمہ داری اولاد کے ذمہ کیا ہوگی, اس بات کو بھی قرآن میرے اور آپ کے سامنے رکھا. تو حضرت لقمان کا ذکر میرے اور آپ کے لیے اس حیثیت سے ہے, مشرکین کے لیے اس حیثیت سے ہے کہ عقل مند آدمی جو ہے کیا بات پیش کر رہا ہے. پھر قرآن یہ کہتا ہے کہ لقمان کو جو حکمت ملی تھی, اگر تم بھی ایسی حکمت چاہتے ہو تو اس کتاب کی طرف رجوع کرو جو کہ حکمت سے بھرپور ہے. ابتدائی آیت میں مجھے اور آپ کو یہ بات بتائی گئی کہ وہ کتاب ہے جو حکمت سے بھرپور ہے. تو لقمان کی طرح اگر کوئی حکمت چاہتا ہے, عقل مندی چاہتا ہے, تو لامحالہ اس کو کرنا کیا چاہیے کہ قرآن کی طرف رجوع کرنا چاہیے. اور حکمت کی سب سے پہلی سیڑھی جو بات جو ہے قرآن مجھے اور آپ کو پیش کرتا ہے وہ کیا ہے کہ بندے کو یہ پہچان کہ اس کی نعمتوں کا دینے والا کون ہے. یہ پہچانے کہ جو ہے مجھے جتنی نعمتیں ملی ہیں دنیا میں, چاہے حیات کی ہو, چاہے صحت کی ہو, چاہے اولاد کی ہو, چاہے مال کی ہو, اس کا دینے والی ذات صرف اور صرف ایک ذات اللہ کی ذات ہے. جب یہ آدمی کو معلوم ہو تو لامحالہ اس پہ شکر واجب ہوتا. شکر صرف یہ نہیں ہے کہ میں زبان سے کہتا ہوں اللہ تعالیٰ شکر ہے. شکر مجھے اور آپ کو اللہ تعالیٰ سمجھا سورہ نمل میں. سورہ نمل میں جہاں حضرت سلیمان علیہ السلام جو ہے, جو چونٹیوں کا ذکر ہے, جب چونٹی کہتی ہے کہ اپنے اپنی بلوں میں چلے جاؤ ورنہ سلیمان کا لشکر تمہیں جو ہے پس کے رکھ دے گا, تو وہاں قرآن ایک بات پیش کرتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام مسکراتے ہیں, اس کے بعد اللہ سے دعا کرتے ہیں. کیا دعا کرتے ہیں؟ ربی اوزینی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی ونعمل صالحا ترضاک. اے اللہ مجھے تو توفیق دے کہ ایسے نیک کام کروں جس سے تو راضی ہو جائے, اور مجھے آخرت میں جو ہے صالح بندوں میں شامل فرما. یہ فکر جو ہے نا, یہ شکر ہے. کس قدر میں اللہ کے حق ادا کر رہا ہوں اور اپنے آپ کو جو ہے اللہ کے سامنے التجا کر رہا ہوں کہ اللہ تم مجھے آخرت میں صحیح بندوں میں شامل فرما, صالح بندوں میں شامل فرما. تو شکر جو ہے جو سب سے پہلے جو ہے جو لقمان بات کرتے ہیں یا حکیمانہ بات جو کر رہے ہیں حضرت لقمان, بیٹے کو یہی سمجھا رہے ہیں کہ بیٹا کائنات میں ساری چیزیں جس کو بھی ملی ہیں وہ اللہ کی طرف سے, تو لامحالہ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. پھر آخری آیت میں کیا کہہ رہے ہیں کہ جو بندہ جو شکر ادا کرتا وہ اپنے لیے فائدہ مند ہے, جو شکر ادا نہیں کرتا اللہ کی ذات میں کوئی فرق نہیں پڑتا. ایک حدیث کیا بتاتی ہے مجھے اور آپ کو کہ ساری دنیا بھی اگر نافرمان ہو جائے, ساری دنیا میں کوئی ایک بندہ بھی اللہ کی عبادت نہ کرے, تو اللہ کی قدرت میں, اللہ کی حکمت میں, اللہ کی بڑائی میں ذرا برابر بھی فرق نہیں آئے گا. تو آیت آخر میں کیا بتا رہی, جو کوئی شکر کرے وہ اس کی ذات کے لیے فائدہ ہے. پھر اللہ نے ایک دفعہ یہ بھی بتایا کہ جو جتنا شکر ادا کرے اللہ اس کی نعمتوں میں اور اضافہ کرے گا. لیکن شکرتم لازیدنکم. تو شکر جو ہے سب سے پہلی جو صفت آدمی کی جو ہے, جب اللہ کو پہچان لے تو لامحالہ اس کی شکر گزاری میں اپنے آپ کو جھونک دینا چاہیے. اور شکر گزاری کیسے ہوگی؟ جتنی اطاعت ہوگی اتنی شکر گزاری ہے. اس کے بعد جو ہے حضرت لقمان جو ہے یہاں ماں باپ کا ذکر کر رہے ہیں, تو ایک مفسر کرام یہ بتاتے ہیں کہ چونکہ حضرت لقمان جو ہے اپنے بیٹے کو وحدانیت و آخرت سمجھا رہے ہیں,
ساتھ میں ماں باپ کا ذکر کرنے میں جو ہے یہ اس بات کا تھا کہ اللہ کے ساتھ میں اپنے آپ کو کیسے شریک کروں، اس لیے وہ خاموش رہے. لیکن یہ بات جو والدین کی جو ہے لائی ہے وہ امینہ حسین اسلائی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے اس آیت کو رکھا ہے کہ اللہ کے بعد سب سے بڑا حق جو انسانوں میں سب سے پہلا حق جو سب سے بڑا حق ہے والدین کا ہے. اس کو حق کو اللہ تعالیٰ نے اس بیچ میں رکھا. تو یہ مفسرین امین اسلائی کہتے ہیں یہ لقمان کا قول نہیں ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے کیونکہ لقمان جو ہے پسو پیش کر رہے تھے اللہ کی دعوت کے ساتھ میں کہ ماں باپ اپنے آپ کا ذکر کیسا کروں بچے کے سامنے، تو یہ تھوڑا سا نقطہ امین اسلائی بیان کرتے ہیں. تو بات اس میں جو آئی کہ والدین کا جو ہے حق ادا کرنا ہے، اس کی ایک لمٹ بتائی گئی. اور والدین کے حق میں جو ہے مسلمانوں کے لیے نہیں کہا گیا. آپ دیکھیں گے انسان کا ذکر کیا گیا کہ سارے انسانوں پہ چاہے وہ کسی دھرم کے ہوں ماں باپ کا جو ہے بجا لانا، ان کے حکموں کو بجا لانا یہ لازم ہے. پہلے کی کتابوں میں بھی تھا اور جتنے مذاہب کی کتابوں میں ماں باپ کی اہمیت ہے. لیکن یہاں ایک جو ہے لمٹ بتائی گئی ایمان والوں کے لیے. لمٹ کیا بتائی گئی؟ اگر تمہارے ماں باپ جو ہے ایسا حکم دیں جو اللہ کے حکم کے خلاف ہو، یہ حکم جو ہے نہیں مانی جائے گی، اس کا انکار کرنا پڑے گا. اس کے علاوہ چاہے تمہارے والدین جو ہے مشرک بھی ہو چاہے بھی ہو، ان کے جو حق ادا کرنا ہے دنیا کے معاملے میں، ان کی تیمارداری ہے، ان کی خدمت ہے، اس میں ذرا برابری کوتاہی نہیں ہونی چاہیے. بلکہ یہ بھی ذکر ہے کہ اف تک نہیں کہنا چاہیے. یہ والدین کا حق تھا. اس کے بعد اگر ہم دیکھیں گے حضرت لقمان جو ہے جو بات بیٹے کو سمجھا رہے ہیں، دیکھیے آخرت جو ہے بچے کے ذہن میں گھول کے ڈال رہے ہیں، ہے نا. کیسی کیا بات سامنے رکھے، بیٹے کے سامنے اس بات کو رکھ رہے ہیں کہ دنیا کے معاملات میں چاہے ذرہ برابری کوئی نیکی ہو، ذرہ برابری کوئی برائی ہو، کل کے دن اللہ تمہارے سامنے لائے گا. کیوں کہ اللہ کی یہاں قدرت بیان کر رہے ہیں. بیٹے کے سامنے اللہ کی قدرت بیان کر رہے ہیں، اللہ کی پہچان کرا رہے ہیں. پھر اس کو دنیا کی زندگی میں ذمہ دارانہ زندگی گزارنے کے لیے کہہ رہے ہیں کہ بیٹا اس زندگی میں ذرا سا بھی جو ہے چاہے وہ معاملہ پہاڑوں کے نیچے ہو، زمین میں ہو، جہاں بھی ہو، اللہ تعالیٰ نکال کے لائے گا. کب نکال کے لائے گا؟ آخرت میں. یہاں بچوں کو سب سے پہلے وحدانیت کی تعلیم دی حضرت لقمان نے، اس کے بعد آخرت کی تعلیم دی. اس کے بعد الیاس بھائی آپ کا وقت ختم ہو چکا ہے. اچھا الیاس بھائی آپ کا وقت ختم ہو چکا ہے. اوکے ٹھیک ہے، آگے کی آیتیں انشاءاللہ آپ سمجھا دیں گے. جزاک اللہ خیر، جزاک اللہ خیر. انشاءاللہ پھر آپ کو نیکسٹ ٹائم ہم آپ سے سارا سنیں گے. جزاک اللہ خیر. نہیں اصل میں ایک دن سیٹرڈے کے دن آپ کا پورا پروگرام آپ کا اسی پہ رکھیں گے انشاءاللہ. مگر ساؤنڈ سسٹم آپ کا صحیح نہیں ہے. ساؤنڈ سسٹم آپ کا صحیح نہیں. بہت ساری شکایتیں آ رہی ہیں. میں کوشش کر رہا ہوں لیکن یہ ہو نہیں رہا ہے، پتہ نہیں کیا. میں صفا صاحبہ کو گزارش کرتا ہوں کہ وہ اپنا تلاوت اور ترجمہ پیش کرے. صفا صاحبہ اپنے مائک کو انمیوٹ کریں اور وہ پیش کریں انشاءاللہ. صفا پلیز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آیت نمبر 18. وَلَا تُسَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ وَاقْصِدْ فِي مَشْيِكَ وَاغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ إِنَّ أَنْكَرَ الْأَصْوَاتِ لَصَوْتُ الْحَمِيرِ. Sadaqallahul Azim. Today I'll be interpreting the ayahs 18 and 19, inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala in these ayahs 18 and 19 explains what is liked and disliked by him. That is, 3 things are explained here clearly: the way of speaking and the way of walking and the way that a person turns his face away from people. A person turns his face away from people. He keeps a very high opinion of himself and considers himself superior over others and has fukhur. Allah subhanahu wa ta'ala explains this habit of a person and this bad attitude like that of a camel who has a disease in his neck because of which he turns his neck away. And in the next ayat, Allah subhanahu wa ta'ala explains what a moderate speed should be for a person for walking and for walking when he walks. That is, he should walk in a moderate pace. He should not walk too fast or too slow. That is, he should walk normally and in a low pace. That doesn't mean necessarily that if you have emergencies that you should always walk in a low pace. When you have an emergency, you can change your speed. And a Muslim should walk like a simple, noble and honest person.
And lastly, the way of speaking of a person is specified, that he should speak in a low pace, that is not too low that one can not hear him at all. He should speak in a way that is slow and soft, and he should not speak like that a donkey brays. This is not like what Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alameen. Jazakallah Safa, very good and excellent performance. But however, it needs more practice also, inshallah, because, and don't hesitate, feel free. We are all the students and we are all in learning process, okay? Inshallah, we hope that you can present more professionally, inshallah, next time, okay? Thank you so much. Jazakallah khair. Thank you. थैंक यू। आप अगर कोई और कोई खवातीन की तरफ से अगर कोई पेश करना चाह रही हैं तो दे आर वेलकम। एनीबॉडी? अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी मैं मैमुना पेश करना चाहती हूँ अपनी तिलावत। जी आपका वक्त सिर्फ 4 मिनट होगा, क्योंकि इसके बाद 10 मिनट हम चाहते हैं आज। देखिए आप तिलावत के साथ साथ तर्जुमानी भी पेश करें इंशाल्लाह। वेलकम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलक़द आतैना लुक़मानल हिकमत अन यश्कुर लिल्लाह व मन यश्कुर फ़इन्नमा यश्कुरु लिनफ़्सिही व मन कफ़र फ़इन्नल्लाह गनिय्युन हमीद। व इज़ क़ाल लुक़मान लिब्निही व हुव यइज़ुहु या बुनय्या ला तुश्रिक बिल्लाह अश्शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम। ववस्सैना अल-इंसाना बिवालिदैहि हमलतहु उम्मुहु वहनन अला वहनिन व फ़िसालुहु फ़ी आमैनि अन इश्कुर ली व लिवालिदतिक इलय्यल मसीर। व इन जाहदा अला अन तुश्रिक बिमा लैसा लका बिही इल्म फला तुति'हुमा व साहिबहुमा फ़िद दुनिया मअरूफ़ा वत्तबि सबीला मन अनाबा इलैया तुम्मा इलैया मरजि'ुकुम फ़उनब्बि'ुकुम बिमा कुंतुम तअमलून। या बुनय्या इन्नहा इन तकुम मिथक़ाल हब्बतिन मिन क़रदलिन फ़तकुन फ़ी सख़रतिन औ फ़िस समावाति औ फ़िल अर्ज़ि याति बिहिल्लाह इन्नल्लाह लतीफ़ुन ख़बीर। या बुनय्या अक़िमिस सलाता वअमुर बिल मारूफ़ि वन्हा अनिल मुनकरि वस्बिर अला मा असाबक इन्न ज़ालिका मिन अज़्मिल उमूर। वला तुसअ्इर ख़द्दक लिन्नासि वला तमशि फ़िल अर्ज़ि मरहा इन्नल्लाह ला युहिब्बु कुल्ल मुख़्तालिन फ़ख़ूर। सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। हमने लुक़मान को हिकमत अता की थी कि अल्लाह के शुक्रगुजार हो। जो कोई शुक्र करे उसका शुक्र उसके अपने लिए ही मुफीद है। जो कोई कुफ्र करे तो हकीकत में अल्लाह बेनियाज आपसे आप महमूद है। याद करो जब लुक़मान अपने बेटे को नसीहत कर रहा था तो उसने कहा, बेटा खुदा के साथ किसी को शरीक ना करना। हक यह है कि शिर्क बहुत बड़ा जुल्म है और हकीकत यह है कि हमने इंसान को अपने वालिदैन का हक पहुंचाने की खुद ताकीद की थी। उसकी माँ ने ज़ाफ उठाकर उसे अपने पेट में रखा। 2 साल उसको दूध चुराने में लगी, इसीलिए हमने उसको नसीहत की, मेरा शुक्र करो, अपने वालिदैन का शुक्र बजा ला, मेरे ही तरफ तुझे पलटना है। लेकिन वो अगर दबाव डाले कि मेरे साथ तो किसी ऐसे को शरीक करे जिसे तू नहीं जानता, तो उसकी बात हरगिज ना माना। दुनिया में उसके साथ नेक बर्ताव करता रहा, मगर पैरवी उस शख्स के रास्ते की है कि उस शख्स के रास्ते की कर जिसने मेरी तरफ रुजू किया है। फिर तुम सबको पलटना मेरे ही तरफ है। उस वक्त मैं तुम्हें बता दूंगा कि तुम कैसे अमल करते रहे हो। और लुक़मान ने कहा था कि बेटा कोई चीज राई के दाने बराबर भी हो और किसी चट्टान में या आसमान में या जमीन में कहीं छुपी हुई हो, अल्लाह उसे निकाल लाएगा। वो बारीक भी और बाखबर है। बेटा नमाज कायम कर, नेकी का हुक्म दे, बदी से मना कर, जो मुसीबत भी पड़े उस पर सब्र कर। ये वो बातें हैं जिनकी बड़ी ताकीद की गई है। लोगों से मुंह फेर कर बात ना कर, न जमीन में अकड़ कर चल। अल्लाह किसी खुद पसंद और फख्र जताने वाले शख्स को पसंद नहीं करता। मुअज़्ज़ज़ सामीन, यहाँ पर मैं सिर्फ तीन बातों का ही जिक्र करूंगी। पहला है शिर्क का। अल्लाह ताला यहाँ पर शिर्क को लशिर्कुल अजीम कहा है, लजुल्मुन अजीम, यानी सबसे बड़ा जुल्म कहा गया है।
इससे इंसान को खुद भी बचना है, दूसरों को भी बचने की ताकीद करना है। अपने शिर्क के, अपनी जिंदगी के अंदर कहीं शिर्क अकबर और शिर्क असगर की कहीं कोई भी बात हो तो उसे पहले अपनी जिंदगी से उसको हटाना है। उसके बाद अपने बेटे को, बच्चे को, अपने जो भी अपनी औलाद होती है उसे तालीम व तरबियत के बारे में बताया गया है कि पहले अल्लाह की वहदानियत को तालीम करे, दीन की तालीमात दे उसको, खुदा और रसूल और आखिरत की पहचानात कराए। उसके बाद तीसरी बात यहाँ पर यह बताई गई है कि नमाज और नमाज कायम करने के लिए बताया गया है कि नमाज को मजबूती के साथ थामे रखो और नमाज को कायम करो। लोगों से मुंह फेर कर बात ना करो। ये हर इंसान को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ताकीद कर रहा है कि लोगों से मुंह फेर कर बात ना करो, ना ही अकड़ कर चलो। अल्लाह ताला इन चीजों को सख्त नापसंद फरमाता है। मुख्तसर वक्त दिया गया नहीं पेश कर पाई हूँ। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह खैर। इंशाअल्लाह अगर अजीज भाई के पास सिर्फ 4 मिनट में आप अपना करेंगे। अजीज, जनाब अजीज साहब, अजीज भाई अगर मेरी बात सुन रहे हैं तो अजीज भाई। अजीज भाई अस्सलाम वालेकुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम अजीज भाई जी, आ रही मेरी आवाज? हाँ आ रही है। आप 4 मिनट में बिल्कुल या तौर पर मुख्तसरन आप अपना मुताला पेश करेंगे इंशाअल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह लुक़मान का ये रुकू अपने मज़ामीन के एतबार से बहुत अहम है। बुनियादी तौर पर इस रुकू में हजरत लुक़मान अलैहिस्सलाम की नसीहतें नकल हुई हैं। इन नसीहतों में इस कदर जामियत है कि इंसान की निजात उखरवी के लवाजमात का मुकम्मल खाका इसके अंदर मौजूद है। हजरत लुक़मान के बारे में आमतौर पर बातें मशहूर हैं कि वो पैगंबर थे। एक बात ये मशहूर है कि वो गुलाम थे। छोटा सा इनका खत था, भारी बदन, मोटे मोटे होंठ, काला रंग, सूडान के नूबी कबीले से इनका ताल्लुक था। वो अरब के इलाके में गुलाम बनकर बिके थे। बाद ने यह भी कहा कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के जमाने में काजी मुकर्रर हुए थे। एक रिवायत से मालूम होता है कि हजरत लुक़मान अलैहिस्सलाम का जमाना हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से 3000 पहले का है। वो बड़े परहेजगार और गैर मामूली अक्लमंद आदमी थे। कहा जाता है कि वो न नबी थे न गुलाम बल्कि बादशाह थे, अरब थे। आद सानिया से उनका ताल्लुक था। हजरत हूद अलैहिस्सलाम के पैरू थे। सलामती और फितरत की मदद से अल्लाह तबारक व तआला ने इनको हिकमत और ज़हानत से नवाजा था। सलामती फितरत की मदद से न सिर्फ तौहीद की मारिफत हासिल हुई बल्कि इस नतीजे पर भी पहुंच गए कि इंसानी अमाल ज़ाया होने की चीज नहीं है। इस रुकू में हजरत लुक़मान की नसीहतों का जिक्र है जो उन्होंने इंतकाल के वक्त अपने बेटे को की थी। गोया बातें उनकी उम्र की सोच का लुब्बे-लुबाब था। अरब के लोग हजरत लुक़मान अलैहिस्सलाम की शख्सियत से खूब वाकिफ थे। वो न सिर्फ इन्हें एक दानिश्वर और हकीम के तौर पर जानते थे बल्कि इनके अक़वाल को अपने अशार और खुतबात में भी नकल किया करते थे। इस पस मंजर में अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत लुक़मान के अक़वाल और नसीहतों को कुरान में नकल करके गोया मुशरिकीन अरब को बताना चाहा कि देखो लुक़मान जैसे दानिश्वर हकीम अपनी फिक्र के बायस इसी उसूल और नुक्ते तक पहुंचे हैं जिसकी दावत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे रहे हैं। फरमाया गया हजरत लुक़मान को अल्लाह ने बहुत दानाई अता फरमाई थी और बड़ी हिकमत अल्लाह तबारक व तआला ने अता फरमाई। सबसे पहली बात इस आयत मुबारका में फरमाई गई कि अल्लाह का शुक्र अदा करो। इंसान की हिकमत और दानाई, इसकी फितरत के सलीम होने का तकाजा यह है कि कोई भी इसके साथ भलाई करे, इसके लिए इसके दिल में भलाई और एहसान मंदी के जज्बात पैदा हों और फिर इन जज्बात का इजहार भी करे। चुनांचे अगर किसी शख्स की फितरत बिल्कुल ही मस्त न हो चुकी हो तो वो अपने मोहसिन अल्लाह ताला के हुजूर हर लम्हा हर मुकाम पर जरूर कलमे शुक्र बजा लाएगा। इसमें क्या शक है कि अल्लाह ताला के शुक्र के इजहार के लिए बेहतरीन कलमा अल्हम्दुलिल्लाह है जो कुरान का कलमा आगाज है। यहाँ फरमाया जा रहा है कि जो कोई भी शुक्र करता है वो शुक्र करता है अपने लिए, अपने भले के लिए, और जो कोई नाशुक्री करता है तो अल्लाह ताला बेनियाज है और अपनी जात में खुद महमूद है। इसी आयत में फरमाया लुक़मान ने अपने बेटे से कहा कि नसीहत करते हुए फरमाया बेटे अल्लाह के साथ किसी को शरीक मत करना, शिर्क बहुत बड़ा जुल्म है। हजरत लुक़मान अपने बेटे से जबकि वो इसे नसीहत कर रहे थे
یا ان نصیحتوں کا آغاز ہوتا ہے جن میں حضرت لقمان اپنے بیٹے سے مخاطب ہے، اگرچہ یہاں پر اس کا ذکر نہیں ہے، انہوں نے یہ نصیحتیں اپنے انتقال کے وقت کہی تھی۔ ہر شخص فطری طور پر جانتا ہے کہ اپنی موت سے پہلے اپنی اولاد کو اپنے ورثے کے بارے میں ضروری ہدایت دیے جائیں، جیسے عام طور پر بڑے بڑے کارخانہ دار دولت مند لوگ کاروبار، اساسجات اور لین دین کے معاملات کے متعلق وصیت کرتے ہیں۔ چنانچہ حضرت لقمان جیسے حکیم انسان نے بھی ضروری سمجھا کہ عمر بھر کے غور و فکر اور دانائی کا نچوڑ اور لب لباب موت سے پہلے اپنے بیٹے کو منتقل کر دے۔ اے میرے بیٹے، اللہ کے ساتھ شرک مت کرنا، یقیناً شرک بہت بڑا ظلم ہے۔ لغوی اعتبار سے ظلم کا مفہوم ناانصافی اور حق تلفی ہے۔ ظلم کی تعریف یوں کی جاتی ہے کہ یعنی کسی چیز کو اس کے اصل مقام سے ہٹا کر دوسری جگہ پر رکھ دینا۔ ظلم کی اس تعریف پر غور کرے تو نقطہ بآسانی سمجھ میں آ جاتا ہے کہ یہاں شرک کو ظلم عظیم کیوں کہا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کا خالق اور کائنات کی ہر چیز اس کی مخلوق ہے، وہ اپنی صفات میں ایکتا ہے اور تنہا ہے۔ اگر کوئی انسان اس صفات کے اعتبار سے مخلوق میں سے کسی کو اٹھا کر اللہ کے برابر کر دے، اللہ تعالیٰ کو کسی اعتبار سے گرا کر مخلوق کے صف میں لا کر کھڑا کر دے تو اس سے بڑھ کر ظلم اور کیا ہوگا۔ حضرت لقمان کی اس اہم نصیحت کے بعد اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے ایک اور نصیحت کا اضافہ کیا ہے جو والدین کے حقوق سے متعلق ہے۔ ممکن ہے کہ جزاک اللہ خیر عزیز بھائی، جزاک اللہ خیر۔ اور ایک مہمان ہے ہمارے پاس، ابھی صرف 4 منٹ باقی ہیں۔ ویسے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن کی آیات سمپ کر لیجیے اس کو پلیز، اس کو کنکلوڈ کر لیجیے آپ عزیز بھائی، کنکلوڈ کر لیں آپ۔ کنکلوڈ کر دیا صاحب عزیز بھائی جی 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 کنکلوڈ کر لیجیے آپ 2 منٹ میں کنکلوڈ کر لیجیے، کیونکہ صرف 8:30 کو ہم ایگزیکٹلی ہم وہ کر دیں گے۔ صرف میں 1 منٹ میں 2 منٹ میں کچھ کر لوں گا۔ آپ اور کچھ کہنا ہے تو آپ بتا دیجیے۔ ہاں، یہاں پہ صرف ایک بات عرض کر کے بات ختم کرتا ہوں کہ حضرت لقمان علیہ السلام خود اپنے حق سے متعلق بیٹے کو نصیحت کرنا مناسب نہیں سمجھے، چنانچہ اس کمی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پورا فرمایا۔ اس لحاظ سے قرآن مجید میں یہ 5واں مقام ہے جہاں اللہ تعالیٰ اپنے حق توحید کے فوراً بعد والدین کے حقوق کا بیان فرمایا ہے۔ اس سے پہلے سورہ بقرہ آیت 83، سورہ نساء آیت 36 اور سورہ الانعام آیت 101 اور سورہ بنی اسرائیل آیت 23 میں اللہ تعالیٰ کے حق کے بعد والدین کے حقوق کا ذکر آیا ہے، اور ہم نے وصیت کی انسان کو اس کے والدین کے بارے میں، اس کو اٹھائے رکھا، اس کی ماں نے اپنے پیٹ میں کمزوری پر کمزوری جھیل کر اور اس کا دودھ چھڑایا 2 سال میں کہ تم شکر کرو میرا اور اپنے والدین کا، اور میری طرف تمہیں لوٹنا ہے۔ یعنی والدین کے بارے میں حسن سلوک کی تاکید، ہدایت کی۔ پھر والدین میں سے والدہ کے حق کا خصوصی طور پر ذکر کیا گیا، کیونکہ بچوں کی پیدائش اور پرورش کے سلسلے میں زیادہ سے زیادہ مشقت اور تکلیف والدہ ہی کو برداشت کرنی پڑتی ہے۔ 9 ماہ تک بچہ ماں کے پیٹ میں رہ کر جھوک کی طرح ان کا خون چوستا رہا، اور پیدائش کے بعد 2 سال تک مسلسل ان کے جسم کی توانائی یا دودھ کی شکل میں نچوڑتا رہا کہ تم شکر کرو میرا اور اپنے والدین کا، اور میری ہی طرف تم کو لوٹنا ہے۔ جزاک اللہ خیر، جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیونکہ ہم بھی ابھی صرف 2 منٹ باقی ہیں، میں اس میں کچھ ایک اہم بات آپ سے کہہ کر اس پروگرام کے اختتام کا اعلان کرتا ہوں۔ اس میں جس بات کو ہم اسٹریس کریں گے انشاءاللہ، یہ سارا صحیح، ہم انشاءاللہ ایک ساتھ ایک پوری نشست ہے، ہم اس کو صحیح اس کے ساری تفصیلات ہم بیان کریں گے۔ لیکن آج جو 2 آیتیں ہیں کہ اس کے اندر کہ سب سے پہلے کی جا رہی لقد آتینا لقمان الحکمہ اشکر اللہ، کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں فرمانے کہ ہم نے لقمان کو حکمت عطا کی تھی، اور اللہ کے شکر گزار ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ کسی کو حکمت عطا فرماتے ہیں تو وہ یہ ضروری ہے کہ وہ اپنے آپ کو اللہ شکر گزار بندہ بنائے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ اللہ اس کو ضرورت بھی نہیں ہے کہ کوئی اس کا شکر ادا کرے۔ اگر ساری دنیا بھی اگر فرمانا ہو تو اللہ کی کبریائی میں کوئی فرق پڑنے والا نہیں، کیونکہ دوسری آیت میں جو بات کہی گئی وَمَن يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ، جو شکر کرے گا اپنے لیے ہی کرے گا، اور وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ، اور جس نے ناشکری کی اللہ بے نیاز اور ستودست ہے۔ اب یہاں جس بات کہے کہ اس کے معنی یہ ہے کہ جو شخص کو اللہ تعالی حکمت اور دانائی اگر عطا کی ہے
اور उसने अल्लाह का शुक्र अदा नहीं किया तो उसने बहुत बड़ी बेवफाई की। उसके बाद चूंकि ये आयत मक्की आयत है, हुजूर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कौम को शिर्क से इज्तनाब की दावत दे रहे थे, जिस पर आपकी कौम बार बार झुंझला दी, जबकि अपनी जो झगड़ों की बातों के अंदर हजरत लुकमान की रवायत को इस्तेमाल करते, जबकि फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात याद दिलाई, देखो तुम अपने मामलात के अंदर तो हजरत लुकमान की रिवायत को इस्तेमाल करते हैं, उनकी हिकायत को इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उनकी जो बात है कि वो अपने बेटे को शिर्क के ताल्लुक से क्या कह रहे थे। अब देखिए, तो सबसे पहली बात ये कि जैसा कि अजीज भाई ने बताया कि वो सूडान के थे, अच्छी थे, लेकिन एक बात ये भी थी कि वो सिर्फ अपने बेटे को नसीहत नहीं दे रहे थे। अल्लाह ताला, हालांकि वो नबी नहीं थे, रसूल नहीं थे, उसके बावजूद भी अल्लाह ताला ने आपके इस किस्से को सूरत की शक्ल है, और यहाँ एक पूरा कंप्लीट सूरत 34 आयतों वाली, और इसमें एक एक आयत बेइंतहा कीमती है। अगर उस पर गौर फिक्र करें कि तरीके से एक बाप जो अपने बेटे सबसे ज्यादा खैर खा भैया होता है और चाहता है कि वो बेटा राह रास्त पर रह कर अपने अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा बने। कितनी बेहतरीन आयतें, कितनी बेहतरीन आयतें यहाँ अल्लाह ताला वइज़ क़ाल लुक़मान लिब्निही, वो हजरत लुक़मान अपने बेटे को नसीहत कर रहे थे, या बुनैया, मेरे प्यारे बेटे, या बुनैया ला तुश्रिक बिल्लाह इन्न शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, कि शिर्क सबसे ज्यादा जुल्म है। अल्लाह सारे गुनाह को माफ फरमाए, लेकिन वो मालिक कभी इस बात को गवाह नहीं करेंगे कि उसका बंदा उसकी खातिर दूसरों को उसकी सिफात, जात और सिफात में शरीक करे। तो अजीजान ग्रामी, यहाँ जिस बात हम स्ट्रेस देके कहते हैं कि अल्लाह ताला हमको शिर्क से बचाए। आज का सबसे बेहतरीन कि छोटी सी भी अगर हमारी नीयत के अंदर बात है कि शख्स से या फलां शख्स से मैं फलां काम करता तो मेरा काम हो जाता, ये अगर मगर वाली बातें हैं, वो ये शिर्क के खफी हैं। अल्लाह पर कामिल यकीन हो, तवक्कुल हो, उसके साथ इस असबाब की दुनिया असबाब भी इख्तियार किए जाए। जिस तरह से एक बाप ने इतनी बेहतरीन नतें की हैं, कभी हमने सोचा है कि कभी हम अपने औलाद को अपने पास बिठाकर शिर्क के ताल्लुक से या जो मॉरल वैल्यूज की जो बातें हैं, कभी कहा है कि भाई ऊंची आवाज में बात करो और गर्दन ना करना, चलो जमीन पर आहिस्ते से चलो। कि दूसरी कुरान के अंदर दूसरी जगह भी कहा गया है कि इबादुर रहमान यमशी अलल अर्ज़, कैसे वो उसकी चाल चलते हैं, सलामती की चाल चलते, अगर कोई उनसे झगड़ता है तो क़ालू सलामा कहते हैं। तो इसी तरीके से यहाँ हज़रत लुक़मान ने अपने बेटे को सबसे पहले जिस बात की, एक तो अल्लाह ताला ने उनको हिकमत अता की, हिकमत एवज ताकि वो शुक्रगुजार है। उन्होंने शुक्रगुजारी का ये कि अपने बेटे को बेहतरीन नसीहत की इब्तिदा शिर्क से शुरू की। उसके बाद जैसे शिर्क का मार्ग हुआ, उसके बाद सैनल इंसान लिपि वालिदी, कि अल्लाह ताला ने इंसान को अपने वालिदैन से निहायत ही शफक़त के साथ पेश आने की, तो मैंने पेश किस तरीके, आज देखिए कि वालिदैन जिस शफक़त के साथ अपने बच्चों को पालते हैं, लेकिन यही बच्चे जब होने के बाद अपने वालिदैन को ओल्ड एज लेकर ले जाकर रख देते हैं। कभी हमने सोचा कितना जुल्म करते हैं वालिदैन पर। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला किस तरीके से जहाँ शिर्क की ममानियत है, उसी जगह फौरन अपने वालिदैन के सिलसिले में भी उनके साथ भी शफक़त रहम के साथ पेश आने की यहाँ। फिर उसके साथ उस इंसान याद दिलाया कि तेरी माँ ने किस तरीके से तकलीफें मशक्क़त उठाकर उसको जन्म दिया। एक शख्स हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक कि शख्स तवाफ कर रहा था खाने काबा का, और उसने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिवायतों में आता है, क्या मैंने अपनी वालिदा को अपने खानों पर लेकर तवाफ कर रहा और कह रहा था, क्या मैं अपनी वालिदा का हक अदा किया? उसने कहा, तूने एक आह का भी हक अदा नहीं किया। अजीज़ान ग्रामी, प्लीज आज की दो बात, एक शिर्क और दूसरा वालिदैन के ताल्लुक से
शफकत और रहमी के साथ पेश आना, उनके सामने उफ्त करना और उनके लिए दुआ करना। जिनके वालिदैन क़ैद हयात हैं, ये कि बहुत ज़्यादा खिसपाले हैं, उनकी खिदमत जहाँ तक हो सके, जहाँ तक मुमकिन हो सके उनकी खिदमत करें, उनकी दुआएं लें और जन्नत की अपना राह बनाएं। अज़ीज़ान करम, इसी बात के साथ आज का इस इज्तिमा का अख्तिताम पज़ीर होता है। इंशाअल्लाह आइंदा भी सूरतुल लुक़मान जारी रहा और उसके साथ साथ हम किसी मास और लर्नर्स का को हम इसमें दावा देंगे इंशाअल्लाह। इस नेक्स्ट डे यानी 8 डे यानी जुम्मे को हदीस होगी इंशाअल्लाह। कहाँ से है इसका हम लिंक के जरिए तमाम बातें बता देंगे राहम से इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला जो कुछ सुना है और पढ़ा है उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए और ये बात हम लोगों को पहुँचाएं, ताकि न सिर्फ हम अपनी ज़िंदगियों में रोशनी, सुकून, इत्मीनान लाएं, ताकि इस माशरे के अंदर भी इस दावत को लोगों को पहुँचाएं और लोगों को कुरान की तरफ मजबूती के साथ इस हब के वातसिमू बिहब्लिल्लाह, इस रस्सी को पूछे सामने, इसी में हम निजात है, इसी में हम कामयाबी। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं अल्लाह ताला हमारी इस हक़ीक़ से कुछ कबूल फरमाए। आखिर दाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुब्हानल्लाहि बिहम्दिहि, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम, बिरहमतिका या अरहम। जज़ाकल्लाह खैर।